शुक्र अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं जुमात हश्तम उर्दू की किताब में से बाब दुवम, जिसका उन्वान है वतनियत। बच्चों, आज इस बाब का हम पढ़ेंगे सबक 2.1 और उसका लेक्चर नंबर 4। हमारे आज के सबक का उन्वान है निसार मैं तेरी गलियों के ए वतन। और हमारे आज के हासिलात ताल्लुम है अखबारात, रसाइल और जराइद में खबरें, इदारिये, रुदादे, इश्तिहारात और खतूत बानाम मुदीर वगैरह रवानी से पढ़ सकें और इसके साथ साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक अपनी मालूमात, मुशाहिदात, एहसासात और ख़यालात को तसलसल से बयान कर सकें। और ये दोनों हासिलात ताल्लुम मिलेंगे आपको। पहला वाला है पढ़ना की सलाहियत में मौजूद है और दूसरा वाला बातचीत की सलाहियत में। जी बच्चों, आज हम ये दोनों बातें नहीं सीखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आज के हासिलात ताल्लुम की वजाहत इस्लामी नुक्ता नजर के हवाले से। ए ईमान वालों, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लाए तो तहकीक कर लो कि कहीं किसी कौम को अनजाने में तकलीफ ना दे बैठो, फिर अपने किए पर शर्मिंदा होना पड़े। जी बच्चों, क्या सीखा हमने कि हमने किसी की भी बात पर बिला सोचे समझे यकीन नहीं करना। अब हम बढ़ते हैं अपनी आज की सरगर्मी की तरफ। मोल्लम कुतुब खाने से गुज़िश्ता दिनों के अखबारात, मैगजीन या रसाइल, कुछ भी ले आए, मैगजीन हो, रसाइल हो या फिर अखबारात हो, और जुमात को मुनासिब ग्रोहों में तकसीम करेंगे। हर ग्रोह को मोल्लम अखबारात में से कॉलम मज़ामीन तफवीज़ करें और तलबा की पढ़ाई के दौरान दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ साथ रवानी पे भी तवज्जो दें। बच्चों, गुज़िश्ता बाब में हमने सीखा था दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ इबारत, नज़्म और नसर पढ़ना। आज के सबक में हम सीखेंगे एक तो दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और दूसरा रवानी के साथ पढ़ना। मोल्लम अखबारात में से कुछ इबारात तफवीज़ करेंगे तलबा को, और किस बात का ध्यान रखेंगे, एक तो रवानी का और दूसरा दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ का। यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सरगर्मी को सर अंजाम दें। बहुत खूब प्यारे बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अपने आज के सबक की तरफ। आज अखबारात, रसाइल और जराइद से खबरें, इदारिये, रुदादे, इश्तिहारात और खतूत बानाम मुदीर वगैरह रवानी से पढ़ने की मशक करवाई जाएगी। ये सारी जो है खबर, इदारिया, रुदाद, इश्तिहार और खतूत, ये सनफे नसर है, यानी नसर की इकसाम है। इसके साथ साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपनी मालूमात, मुशाहिदात, एहसासात को तसलसल से बयान करने का तरीका समझाया जाएगा। अखबारात, रसाइल और जराइद से खबरें, इदारिये, रुदादे, इश्तिहारात और खतूत बानाम मुदीर रवानी से पढ़ना। इसकी मशक क्या करेंगे? पहले तो मौलम खुद मुख्तलिफ अखबारात से कोई भी सनफ़े नसर मुंतखब करके पढ़ेंगे, यानी इनमें से कुछ भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद तलबा से मशक करवाई जाएगी, यानी मौलम पहले आपको नमूने के तौर पर रवानी से पढ़ना बताएंगे कि किस तरीके से दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी से पढ़ा जाता है, और फिर उसकी मशक करवाएंगे वो। अब मुख्तलिफ हमारा जो दूसरा हासिल ताल्लुम है, मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपनी मालूमात, मुशाहिदात, एहसासात और ख़यालात को तसलसल से बयान करने के लिए ज़रूरी है कि उस मौजू के बारे में मालूमात भी हों। इसके लिए अखबारात, रसाइल और मैगज़ीन का ज़्यादा से ज़्यादा मुताला करें, अपने मुताले को वसी करें, ताकि आपको मुख्तलिफ मौज़ूआत के मुतालिक मालूमात हो, आपको पता हो कि किस मौजू के बारे में कौन सी मालूमात जो है वो आपने बयान करनी है। मालूमात, मुशाहिदात और एहसासात बयान करने के लिए ज़रूरी है कि इबारत में से अहम निकात अक्स करने का तरीका मालूम हो। इसके लिए इबारत को 2 से 3 बार पढ़ें, यानी जब आप किसी इबारत के बारे में मालूमात दे रहे हैं तो उससे पहले किसी भी इबारत को 2 से 3 बार पढ़े और ख़ास निकात को खत कशीद करके उससे मुतल्लिक मज़ीद मालूमात और अपने मुशाहिदात बयान करें। आम निकात को खत कशीद कर लें, फिर उसके बारे में अपनी मालूमात, अपने मुशाहिदात बयान करें कि इस मौजू के बारे में आपके पास ये मालूमात हैं। अब हम करते हैं अपने दोनों हासिलात ताल्लुम से मुतल्लिक सरगर्मियाँ, ताकि आपको सबक बड़ी अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। किसी कौमी अखबार से हुब्बे वतन पर, यानी वतन की मोहब्बत पर कोई मजमून, कॉलम या खबर पढ़े।
اس کا تراشا اردو کی کتاب میں چسپا کریں، یعنی جو بھی چیز آپ پڑھ رہے ہیں، کوئی کالم ہے، خبر ہے، مضمون ہے، اس کو کیا کریں، منتخب کریں، پھر اس کا تراشا جو ہے اپنی کاپی میں چسپا کریں، اس کو پڑھیں اچھی طرح اور گروہی سرگرمی کے طور پر اس عبارت کو جماعت میں پڑھ کر سنائیں۔ پہلے تو خود پڑھیں، اس میں دیکھیں کہ کیا کیا لکھا ہوا ہے، پھر اس کے بعد گروہی سرگرمی کے طور پر اس کو آپ نے جماعت میں اس سرگرمی کو یعنی اس تراشے کو پڑھنا ہے۔ اب اپنے دوسرے حاصل تعلم کی بھی سرگرمی، اور یہ دونوں سرگرمیاں بچوں آپ کو اپنی درسی کتاب میں بھی مل جائیں گی۔ جوڑوں کی صورت میں سبق کے خاص نکات پر اپنے خیالات اور مشاہدات پر ایک دوسرے سے بات کریں۔ جی بچوں، آپ نے کیا کرنا ہے، جو ہمارا سبق ہے جو ہم نے گزشتہ روز ختم کیا ہے، آپ نے اس کو دوبارہ پڑھنا ہے۔ خاص نکات، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی تعارف میں بتایا تھا کہ خاص نکات کو خط کشید کر لیں، اسی طرح سبق 2.1 کے بھی خاص نکات کو خط کشید کر لیں اور اس کے متعلق اپنی معلومات اپنے ساتھی کو بیان کریں۔ یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور سرگرمی کو سر انجام دیں۔ شاباش بچوں، آپ بڑے اچھے طریقے سے آج کے حاصلات تعلم کو سمجھ چکے ہیں۔ اب ہم آپ کے گھر کا کام جو ورک شیٹ کی صورت میں آپ کو دیا جائے گا وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے۔ پہلا جو ہمارا حاصل تعلم ہے پڑھنا سے لیا گیا ہے، پڑھنا کی صلاحیت سے، اس میں ورک شیٹ پہ آپ کو ایک اخبار کا تراشا دیا جائے گا بچوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اس اخبار کے تراشے کو روانی سے پڑھتے ہوئے آڈیو ریکارڈ کرنی، یعنی آڈیو بنانی ہے آپ نے، اور وہ آڈیو اپنے معلم کو واٹس ایپ کرنی ہے، اور معلم چیک کریں گے کہ آپ نے کس طرح روانی سے اور درست تلفظ کے ساتھ پڑھا ہے۔ ہمارے دوسرے حاصل تعلم سے متعلق جو ہے ورک شیٹ، یہ آپ کو ایک کہانی دی گئی ہے بچوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ پوری ایک کہانی ہے جو 3-4 صفحات پر مشتمل ہے۔ آپ نے گھر جانا ہے، اس کو توجہ سے پڑھنا ہے، پوری کہانی کو 1 سے 2 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پھر پڑھنے کے بعد آپ نے پہلے تو اس کے موضوع کو پہچاننا ہے کہ یہ کس موضوع پر بنائی گئی ہے۔ بچوں اس پوری کہانی کو، یہ جو پوری عبارت ایک آپ کو دی گئی ہے، آپ نے گھر جا کے اس کو توجہ سے پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے موضوع پہچاننا ہے کہ کس موضوع پر لکھی گئی ہے یہ عبارت، یہ پوری جو نثر کی صنف نثر ہے، یہ جو پوری کہانی ہے یا واقعہ ہے، پہلے تو آپ پورا پڑھیں گے، بلکہ یہ واقعہ لکھا ہوا ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں پہلے سے، یہ واقعہ لکھا ہوا ہے اور اس واقعے کو آپ نے مکمل پڑھنا ہے، پھر اس کے موضوع کو پہچاننا ہے۔ موضوع کو پہچاننے کے بعد پھر اس موضوع کے پہ جو آپ کے پاس معلومات ہوں گی وہ ریکارڈ کرنی ہے، اور یہ ویڈیو آپ نے بنانی ہے، اور ویڈیو بنا کے اپنے ساتھیوں کو، اپنے معلم دونوں کو آپ نے واٹس ایپ کرنی ہے۔ یہ دونوں آپ کا گھر کا کام ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا یہ دونوں کام، اور بڑی توجہ دلچسپی سے آپ گھر جا کے یہ دونوں کام کریں گے۔ یہاں پر میں اپنے لیکچر کو ختم کروں گی اس امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کا لیکچر بہت پسند آیا ہوگا۔ کل ملیں گے دوبارہ ایک نئے سبق کے ساتھ، ایک نئے حاصل تعلم کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک آپ نے کیا کرنا ہے بچوں، اپنے بہت سارا اپنا خیال رکھنا ہے۔ شکریہ، خدا حافظ۔